बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी दोस्तों, आज फ़ेसबुक की कुछ पोस्टों के ऊपर हम नज़र करते हैं कि फ़ेसबुक पे क्या हो रहा है, कैसे हो रहा है। हमारे यार दोस्त लोग, हमारे फ्रेंड्स 24 घंटे फ़ेसबुक के ऊपर किस किस्म की पोस्टिंग को शेयर करते हैं, क्या करते हैं, क्या दिखाते हैं, कैसे शेयरिंग होती है। यहाँ एक पोस्ट मुझे नज़र आ रही है, ये मोहम्मद नदीम हाशमी साहब हैं। उन्होंने ये मोहम्मद मलक साहब की कोई एक पोस्ट, महद मलक साहब की को पोस्ट एक शेयर की है जनाब। एक ज़रूरी ऐलान, इस लड़की का नाम नरगस आफशीन खटक कादियानी, जो कि खुशाब खटक कादियानी की बेटी वगैरह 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 वगैरह। अब ये देखें, वो लड़की है बेचारी, वो पता नहीं तस्वीर कौन सी है, कहाँ से ली गई, क्या है। वो उसके हाथ में जो हैंड बिल्स हैं उसकी हकीकत क्या है, कुछ नहीं मालूम, कुछ पता ही नहीं है बस। और हमारे इस दोस्त ने उसको शेयर भी कर दिया है। अब लोगों को तासुर किया जाएगा। लोगों को नहीं पता, लोग अंधे हैं, लोग इतनी तहकीक नहीं करते, रिसर्च नहीं करते। आपकी शेयरिंग पर वो इक्तफ़ा कर लेते हैं कि बस अगले बंदे ने शेयर कर दी, चल भाई तुम भी एक शेयर का बटन दबा दो, देखी जाएगी। अन्य वाह। तो भाई इस किस्म की ये कोई ये कोई चीज़ नहीं है, ये कोई हकीकत नहीं है। हो सकता है ये किसी इथियस ने या इस्लाम मुखालफ किसी एजेंट ने ये पोस्ट तैयार की हो, और ये लड़की कोई इस्लाम की तबलीग करने वाली हो, और उसको बदनाम करने के लिए, उसको डिग्रेड करने के लिए ये पोस्ट तरतीब दी हो। क्या कह सकते हैं आप? आपके पास क्या सबूत है, क्या प्रूफ है? तो ये इस किस्म की पोस्टिंग शेयर ना किया करें। अब ये देखें, ये पोस्ट, ये मोहम्मद जवेद रिजवी साहब हैं कोई। अब उन्होंने पोस्ट शेयर कर दी है। अब ये पोस्ट पता नहीं कहाँ से चली, ये सिकंदर मगसी ने फिर ARY न्यूज़ से ली। और ये वो बूट है जिसे पहनकर जंग ओहद में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम छोड़कर भागे थे। लो जी, ये देख लें जी। अस्तगफुरुल्लाह अस्तगफुरुल्लाह। अब ये देखें, ये किसी इथियस की पोस्ट है, मौलाना रिजवी साहब इसको शेयर कर रहे हैं। अन्य व उनको पता ही नहीं है कि ये ऊपर लिखा क्या है। अब ये बूट जी हज़रत उमर, ये पोस्टें तैयार की जाती हैं, ये फेक होती हैं, ये सिर्फ़ और सिर्फ बदनाम करने के लिए ये इस किस्म की पोस्टें बड़ी आती हैं। यो लो जी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नलैन पाक, लो जी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुँह पाक, लो जी हज़रत फ़ातिमा की चक्की शरीफ, लो जी हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हो की तलवार शरीफ, तो लो जी हज़रत अबू बकर सदीक़ का वो बछौना शरीफ। मतलब ये कि इन पोस्टों के ऊपर किसी किस्म का भरोसा है ही नहीं, किसी किस्म का भरोसा कतन रत्ती बराबर नहीं है। अब ये देखिए, ये इस्लाम मुखालफ एक बंदे की पोस्ट है, ये आपको नज़र आ रही है। और मौलाना साहब को इस चीज़ का एहसास ही नहीं हुआ कि ये पोस्ट के ऊपर लिखा क्या हुआ है। ऊपर देखें, वो डरपोक आगे वो लिखा हुआ है। अब ये इस्लाम मुखालफ लोगों की ये पोस्ट है और मौलाना साहब ने उसको शेयर कर दिया। ये हो रहा है जी, ये सोशल मीडिया पे हो रहा है। लो जी अली रज़ा साहब की एक इत्थे रख मलंगी। अब ये क्या है, ये क्या है, ये बदबला। अब ये होता है, ये पता नहीं, मुंह उठा के इधर की छड्डो उधर की छड्डो, वेखी जाएगी। लो जी ये एक आ गया नान, चाय आ गई 3 प्याले। आज से 55 साल पहले किसी ने लाहौर में नाश्ता करने की ख्वाहिश ज़ाहिर की थी, 6 सितंबर। अच्छा चलो ठीक है। ज़रा सोचिए, 1980 से पहले किसी सियासतदान, सियासी शरीफ फैमिली 10 मरला के इतफाक़ फाउंड्री लो ये पोस्टें हैं जी, ये पोस्टों का म्यार है आपका। ये देख लें आप, ये चल क्या रहा है, हो क्या रहा है। ये सोशल मीडिया है जी, ये सोशल मीडिया पे ये चलता है, बिल्कुल झूठ, फ्रॉड, ड्रामेबाजियाँ। अब ये देख, ये फेक तस्वीर नूर फातिमा साहब की कोई पोस्ट है, साथ कोई लड़कियां पता नहीं कौन है, मौलाना तारक कोई और है, वो कहीं और बैठा है, तस्वीरें कहीं और की बना दी एक फ़ोटोशॉप में जाके। ये होता है भाई। मैं मौलाना तारक जमील की हमायत नहीं कर रहा, मैं असल में हकीकत बता रहा हूँ कि ये पोस्ट ये हो क्या रहा है। मतलब ये कि ये आप लोगों की भी कोई इस तरह की कर सकता है। वो क्या एडिट करना कौन था, मुश्किल क्या है। इधर किसी शिया को बिठा दो, इधर किसी वाबी को बिठा दो, इधर किसी बरेलवी को बिठा दो, इधर किसी देवबंदी को बिठा दो।
حالانکہ یہ تصویر تیار کس نے کی ہے یہ آپ کو پتہ ہے؟ یہ کسی ایتھیسٹ نے تیار کی ہے، یہ کسی قادیانی مرزئی نے تیار کی ہوئی ہے، جو کہ بس دڑا دڑ شیر ہوئے چلی جا رہی ہے۔ کوئی احساس نہیں اس چیز کا کہ یہ چیز آئی کہاں سے، اور بھائی یہ ہو کیا رہا ہے۔ اب خوش کس کو کر رہے ہیں؟ خوش آپ قادیانی مرزئیوں کو کر رہے ہیں، مرزئیوں کو خوش کر رہے ہیں، ایتھیسٹ کو کر رہے ہیں، تو یہ ہوتا ہے۔ اچھا جی آگے بڑھتے ہیں تھوڑا سا۔ اصل میں ہوتا یہ ہے کہ ہم جب کمنٹری کرتے ہیں، جب کسی چیز پہ روشنی ڈالتے ہیں، تو وہ اپنے ہی بندے ہمارے ناراض ہو جاتے ہیں، شو جی تسی جناب تسی بھی دائرہ اسلام چوں خارج ہو گئے ہو، نس جو تسی بھی، اسی اسلام دے ٹھیکیدار ہیں۔ اچھا جی قادری دیوانہ کہتے ہیں مفتی منیب الرحمان صاحب کی زیر قیادت جو کانفرنس ہوئی اس میں کنزلی ماں اور ابے یار یہ چھوڑ دو یار، یہ وہ فلاں مولانا صاحب نے کیا کیا، فلاں نے کیا کیا، فلاں نے کیا کیا، مولانا رضوی نے یہ کر دیا تو مولانا ڈاکٹر اشرف حسن جلالی نے یہ کر دیا تو فلاں نے یہ کر دیا۔ چھوڑ دو یار، چھوڑ دیں ان چکروں کو، چھوڑ دیں یار۔ مولانا صاحبان کیا کرتے ہیں آپ یار، پانی کی مدانی پا کے بہ گئے ہو تسی، ہاں جی۔ اچھا جی اب اس فتوے کی روح سے علماء حق پر لازم ہے کہ وہ ہر حد تک جا کر آل رسول، ٹھیک ہے بڑی اچھی پوسٹ ہے۔ اچھا یہ ہماری پوسٹ بھی ہے، پاک فواج کو سلام، ٹھیک ہے۔ اللہ حکم ماشاء اللہ۔ چلو جی یہ پوسٹیں دو چار ہم نے آپ کو دکھائی ہیں۔ حرف غلط نہ تھا، مجھے سمجھا گیا غلط، لکھا گیا غلط، کبھی بولا گیا غلط، میں بھی غلط نہ تھا، میری باتیں غلط نہ تھیں، مجھ کو میرے کلام کو جانچا گیا غلط، میزان ٹھیک تھا پلڑے درست تھے، لیکن یہ کون دیکھتا ہے کہ تولا گیا غلط، مجھ میں نہیں تھے عیب کسوٹی میں عیب تھے، میرا تھا یہ قصور کہ پرکھا گیا غلط، طوفان کے بعد اہل تدبر کو ہے یہ فکر، ساحل کا تھا قصور کہ دریا گیا غلط، افراد ہیں غلط یا غلط ہیں تصورات، یا اس معاشرے ہی کو ڈھالا گیا غلط۔ بڑی زبردست پوسٹ ہے، شیئر کی ہے میں نے۔ پاکستان زندہ باد، 6 ستمبر یوم دفاع پاکستان زندہ باد، پاکستانی افواج زندہ باد، مرحبا۔ اور 7 ستمبر آنے والا ہے جی۔ 7 ستمبر کو آپ کو پتہ ہے کیا ہوا تھا؟ 7 ستمبر قادیانی مرزئیوں کو پاکستانی نیشنل اسمبلی نے 1974 کے اندر مولانا شاہ احمد نورانی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی قیادت کے اندر غیر مسلم اقلیت ڈکلیئر کیا گیا، قادیانیوں کو کافر قرار دیا گیا اسمبلی کی جانب سے۔ تو پاکستانی اسمبلی کی اس یادگار کو ہر سال 7 ستمبر کو دہرایا جاتا ہے۔ اللہ پاک قادیانی مرزئیوں کو جناب عقل سلیم عطا کرے اور مرزا قادیانی پہ لعنت ڈال کے دائرہ اسلام میں داخل ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ ہمارے مولانا شاہ احمد نورانی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی یہ ایک عظیم کاوش تھی، ہم اس کو جناب بہت خراج تحسین دیتے ہیں علامہ صاحب کو، مرحوم کو، اور مولانا شاہ احمد نورانی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ آپ کی قبر کو اللہ پاک جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بنائے اور ہمارے لیے ذریعہ نجات بنائے، اور ان کے نقش قدم پہ چلنے کی ہمیں اللہ پاک توفیق مرحمت فرمائے۔ بہت شکریہ جی، یہ پوسٹیں تھیں بس تھوڑی سی۔ فیس بک پہ 24 گھنٹے چلتا ہی رہتا ہے، ادھر ٹپ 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 بس یہی چلتا ہے، اور کیا چلتا ہے؟ کچھ نہیں چلتا۔ قادیانی لجنہ آ گئی ہے، یہ مرزئیوں کی وہ مرزواڑہ ہے لندن کے اندر، اور یہ لجنہ نظر آ رہی ہے۔ اس لڑکی کو غور سے دیکھیں لیں، چند دن قبل قادیانیوں کے امیر مرزا مسرور لانتی کی سربراہی میں انگلینڈ کے شہر لندن میں واقع قادیانی، ہاں وہ بس یہ وہ مرزا مسرور وہ ٹھرک باز ہے، وہ لڑکیوں کے ساتھ ٹھرک بازی کرتا ہی رہتا ہے، تو یہ ٹھرک بازی کے اوپر یہ پوسٹ ہے، ٹھیک ہے؟ ایسے ہی ہے یہ سب قادیانی لجنات۔ اللہ اکبر۔ چلیں جی، بہت شکریہ، دعا گو رہیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔